अहम खबर आपको दें, लेटर गेट की तहकीकात तक वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी गई है। नईमुल हसन एडवोकेट की जानिब से दायर दरखास्त में इस्तदा की गई है कि मेमो गेट स्कैंडल की तर्ज पर तहकीकाती कमीशन तश्कील दिया जाए जो कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस पर मुश्तमिल हो। अहम खबर, अहम डेवलपमेंट जिससे मुतालिक आपको आगाह किया जा रहा है। लेटर गेट की तहकीकात तक वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर कर दी गई है। नईमुल हसन एडवोकेट की जानिब से दायर दरखास्त में इस्तदा की गई है कि मेमो गेट स्कैंडल की तर्ज पर तहकीकाती कमीशन तश्कील दिया जाए जो कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस पर मुश्तमिल हो। लेटर गेट की तहकीकात तक वजीर आजम के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग रोकने के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई है। अहम डेवलपमेंट सामने आई है। नईमुल हसन एडवोकेट हैं, उनकी जानिब से दायर दरख्वास्त में ये इस्तदा की गई है कि मेमो गेट स्कैंडल की तर्ज पर तहकीकाती कमीशन तश्कील दिया जाए जो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस पर मुश्तमिल हो। अहम खबर है, इसकी मजीद डिटेल्स लेने की कोशिश भी कर रहे हैं। जैसे जैसे इतलात आएंगी अपने नाज़रीन तक पहुंचाएंगे। जुल्करनैन इकबाल हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करेंगे। जुल्करनैन, बड़ी अहम डेवलपमेंट है, क्या होने जा रहा है? देखिए, सुप्रीम कोर्ट में नईमुल हसन एडवोकेट हैं, गुजर खान से जिनका ताल्लुक है, उनकी जानिब से दरखास्त दायर की गई है। अजहर सदीक एडवोकेट और अनवर मंसूर जो साबिक अटॉर्नी जनरल रहे हैं मौजूदा हुकूमत के दौर में ही, वो इसकी पैरवी करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में उनकी जानिब से दरखास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि जैसे मेमो गेट तर्ज पर कमीशन बनाया गया था सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, उसी तर्ज का एक कमीशन इस अमरीकी खत के जो सामने आया है और धमकियां में खाता है गवर्नमेंट के लिए, जिसके अंदर तहरीक अदम एतमाद का भी जिक्र था, उसकी भी तहकीकात करवाई जाए और तमाम मामले को देखा जाए कि क्या सियासी जमातें वाकई इस खत की वजह से और जो गैर मुल्की जो फंडिंग है और गैर मुल्की इशारों के ऊपर उन्होंने तहरीक अदम एतमाद दायर किया है। इसकी तहकीकात के लिए अदालत एक कमीशन मुकर्रर करे, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस का हो या फिर हाई कोर्ट के जजेस को उसमें शामिल करके उसकी जो भी इंक्वायरी रिपोर्ट हो हुकूमत को हुक्म दिया जाए कि इंक्वायरी रिपोर्ट पर अमल जिस तरह से अब दरख्वास्त दायर कर दी गई है, क्या प्रोसेस होता है? दरख्वास्त दायर होने के कितने दिन के बाद ये समाअत के लिए लगती है? क्या कुछ होता है? और देखिए, दरखास्त दायर कर दी गई है, साथ उसमें ये भी एक उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि क्योंकि अदम एतमाद उस दरखास्त के नतीजे में हो रही है और कल उस पर वोटिंग है, इसलिए आज ही इस दरखास्त को समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। ये सदा दरखास्त में की गई है और अब रजिस्ट्रार ऑफिस में क्योंकि दरखास्त दायर हो गई है, रजिस्ट्रार ऑफिस इस दरखास्त का जायजा लेगा, इसको कानून के मुताबिक देखेगा, तो या तो इसके ऊपर इतराज लगेंगे, अगर इतराज ना लगा तो फिर ये आगे चीफ जस्टिस की सवाबदीद होगी, बेंच की मर्जी होगी कि कब वो इस केस को समाअत के लिए मुकर्रर करते हैं। लेकिन दरखास्त में तो अर्जेंसी को जाहिर किया गया और कहा गया कि कल क्योंकि इतवार है और छुट्टी का रोज है, छुट्टी के रोज ही वोटिंग होनी है, इसलिए खत की तहकीकात से पहले पहले वोटिंग को रुकवाया जाए, ये मेन इस्तदा की गई है और इसी के लिए जल्दबाजी भी की जा रही है। अदर सदीक एडवोकेट इस वक्त भी अंदर रजिस्ट्रार ऑफिस में मौजूद है और कोशिश कर रहे हैं कि दरखास्त को आज ही समाअत के लिए किसी तरह मुकर्रर भी करवा दिया जाए। जुल्करनैन, इस दरखास्त में जो जवाब पेश किया गया है, जो पॉइंटर्स हैं, वो भी हमारे साथ शेयर कीजिए। देखिए, जवाब ही बनाया गया कि जो खत वज़ीर आज़म की जानिब से 27 मार्च के जलसे में दिखाया गया था, उसमें कहा गया था कि गैर मुल्की जो एक खत है उसमें यह जिक्र किया गया है कि तहरीक अदम एतमाद आपके खिलाफ आएगी और आपने कामयाब अगर ना हो सकी तो उसके नताइज खतरनाक होंगे। तो इसको कनेक्शन को बेसिकली जोड़ा गया है और कहा गया है कि जो तमाम जो सियासी जमातें हैं जिन्होंने अदम एतमाद दायर की है, उनको भी इसमें फरीक बनाया गया और कहा गया कि उन्होंने ये गैर मुल्की इशारों के ऊपर दरखास्त दायर की है और जो PTI के मुनहरिस हैं 21 अरकान के नाम भी इसमें पिटीशन में लिखे गए हैं कि वो भी इन्हीं इशारों के ऊपर ही अपनी जमात से बगावत करके तो दूसरी साइड के ऊपर गए हैं, इसलिए इस सारे मामले की तहकीकात करवाई जाए। वज़ीर आज़म ऑफिस को भी इस पर फरीक बनाया गया है, स्पीकर कौमी असम्बली को भी फरीक बनाया गया, इलेक्शन कमीशन को, FIA को और दीगर जो मुतलका इदारे हैं जिनमें वजारत कानून भी शामिल है, इनको फरीक बनाया गया। इस मामले में कहा गया कि कमीशन बनाकर इसकी तहकीकात की जाए और जब तक ये तहकीकात मुकम्मल ना हो जाए उस वक्त तक जो तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग है उसको रोका जाए। बुनियाद इस खत को बनाया गया है कि जब तक ये सारा मामला क्लियर नहीं हो जाता कि ये गैर मुल्की इशारों के ऊपर सारा कुछ हो रहा है, उस वक्त तक वोटिंग रोका जाए। ये जो मेन पॉइंट है इस पिटीशन में उठाया गया है। जुल्करनैन, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा, आपकी जानिब दोबारा भी आएंगे। एक मरतबा जिन नाजरीन ने हमें ज्वाइन किया है अभी, उनको दोबारा बता देते हैं कि बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई है। लेटर गेट की तहकीकात तक अदम एतमाद पर वोटिंग रोकने के लिए दरख्वास्त दायर की गई है। इस्तदा की गई है कि तहकीकात तक तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग रोकने का हुक्म दिया जाए, मेमो गेट स्कैंडल की तर्ज पर तहकीकाती कमीशन तश्कील दिया जाए। ये
یہ استدعا بھی کی گئی ہے. ساتھ ہی ساتھ اپنے ناظرین کو بتائیں کہ درخواست میں یہ بھی مینشن کیا گیا ہے کہ کمیشن سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے چیف جسٹسز پر مشتمل ہونا چاہیے. حساس اور ہنگامی نوعیت کا معاملہ ہے, آج ہی سماعت کی جائے. تو سدرا, جس طرح سے ذوالقرنین بتا بھی رہے ہیں کہ کل ہی ووٹنگ ہونی ہے, بڑا امپورٹنٹ دن ہے کل وزیر اعظم عمران خان کے حوالے سے بھی اور اپوزیشن کے لیے بھی, تو اس لیے اس کو ارجنسی بیس پر یہ درخواست دائر کی گئی ہے اور یہی زور دیا جا رہا ہے کہ آج ہی اس کی جو ہے وہ ہیئرنگ کی جائے اور ممکنہ طور پر اس پر سماعت ہو بھی سکتی ہے. اسی پر بات کر لیتے ہیں, اینکر پرسن عمران ریاض نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. عمران, یہ جس طرح کا معاملہ ہے اور اس درخواست میں جو استدعا کی گئی ہے کہ خاص کر ایک کمیشن تشکیل دیا جائے سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے چیف جسٹسز پر مشتمل جو کہ اس معاملے کی سماعت کرے, کیا اس وقت پہ ان ٹائمنگز میں ایسا پاسبل ہے؟ یہ پاسبلٹیز ہیں, ہو سکتا ہے ایسا؟ نہیں, وہ نہیں ہوگا. یہ حالات و واقعات بتاتے ہیں کہ یہ نہیں ہوگا. اس کے لیے کوئی بڑا تگڑا ملک ہونا چاہیے تھا جہاں کی عدلیہ ٹاپ 10 کے اندر ہوتی, تو پھر شاید یہ چیزیں ہو جاتی. امریکہ میں آپ کو یاد ہے کہ امریکن سیاستدانوں کو سامنا کرنا پڑتا ہے ان کے قانون کا اگر وہ غیر ملکیوں سے اس قسم کی ملاقاتیں کریں, اور خاص طور پہ اگر الیکشن میں ایسی چیزیں ہو رہی ہوں. یعنی ان کے اوپر الزام لگا تھا ٹرمپ کے اوپر کہ رشیا کے ساتھ اور چائنا کے ساتھ کچھ مراسم تھے, ہلری پہ بھی اسی طرح کے الزامات لگے تھے ماضی میں, تو ان کو ان چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ثابت کرنا پڑتا ہے. پاکستان میں ایسا نہیں ہوگا. یہ درخواست بالکل ٹھیک ہے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ یہ انٹرٹین ہوگی, یہ ہو نہیں سکتی. اور جو پارلیمنٹ کے اندر کے معاملات ہیں ان کے اندر عدالت پاکستان میں نارملی مداخلت نہیں کرتی, اور مجھے نہیں لگتا کہ اس مرتبہ بھی یہ مداخلت ہوگی. اچھا ٹھیک ہے. عمران ریاض صاحب, جیسے کہ اس میں بڑی اہم بات کی گئی ہے کہ میمو گیٹ اسکینڈل کی طرز پر تحقیقاتی کمیشن تشکیل دیا جائے اور اس خط کو بیس بنایا گیا ہے. سیکیورٹی کے حوالے سے بات کی گئی ہے. ان تمام تر چیزوں کو دیکھ کر, ان تمام تر نکات کو دیکھ کر بھی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہو سکتا. میمو گیٹ کا کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. تو اس کا بھی نہیں ہوگا. یا تو دیکھیں جس کی مثال دے رہے ہیں میمو گیٹ کی, اس میں کوئی بہت سزائیں ہو جاتی, لوگ پکڑے جاتے, ان کو پکڑا جاتا, ان سے جواب طلب کیا جاتا, لوگ نااہل ہو جاتے اور غداری کے مقدمے بن جاتے. اس میں نہیں ہوا تو اس میں کیا ہوگا؟ یہ ایسا نہیں ہوتا پاکستان میں. ہاں, صرف یہ ہوتا ہے کہ لوگ ایکسپوز ہو جاتے ہیں. یہ الیکشن کی طرف جائے گا معاملہ, اور کچھ بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے عمران, آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے. سینئر اینکر پرسن ندیم ملک صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہے. ندیم ملک صاحب, درخواست دائر کی گئی ہے جس میں استدعا کی گئی ہے کہ میمو گیٹ اسکینڈل طرز کی تحقیقاتی کمیشن تشکیل دی جائے. کمیشن سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے چیف جسٹسز پر مشتمل ہو, اور ابھی یہ جو تحریک عدم اعتماد کا معاملہ ہے اس کی ووٹنگ روکنی چاہیے. عمران یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا پاسبل نہیں ہے, ایسے امکانات نہیں ہیں. آپ کا تبصرہ کیا ہے اس پر؟ دیکھیے, جو تو ووٹنگ کا عمل ہے وہ تو روکنا میرے نہیں خیال ہے کہ سپریم کورٹ کے دائرہ اختیار کے اندر ہونا چاہیے, کیونکہ پارلیمنٹری فنکشن ہے اور کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے تابع ہے, تو وہ تو پروسیس آگے چلے گا. لیکن میمو گیٹ کا جہاں تذکرہ آتا ہے کہ میمو گیٹ کی طرز پر کمیشن بنایا جائے, تو میں آپ کو بتاؤں کہ میمو گیٹ کمیشن کے اندر اس وقت کے آرمی چیف اور DGISI دونوں نے ایفیڈیوٹ سبمٹ کرائے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان میں. سرونگ آرمی چیف جنرل کیانی اور سرونگ ISI ہیڈ جنرل احمد شجاع پاشا تھے, اور انہوں نے میمو گیٹ اسکینڈل کو ایک حقیقت قرار دیا تھا. وہ ریکارڈ کا حصہ ہے, تاریخ کا حصہ ہے. فیصلہ سپریم کورٹ نے جو بھی کیا تھا, لیکن ریکارڈ بکس کے اندر وہ لکھا ہوا ہے کہ میمو گیٹ ایک حقیقت ہے. کمیشن بننا چاہیے, اور کمیشن کے سامنے میں تو اگر وہ وکیل صاحب کو جانتا نہیں ہوں, نہیں تو میں تو اس کے اندر بھٹو کی ہینگنگ کو شامل کروں گا, کیونکہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے پہلا رجیم چینج جس کو پرائم منسٹر نے اپنی تقریر میں بھی مینشن کیا تھا, یہی تھا. بالکل, وہ ہینگنگ آف بھٹو سب سے پہلا واقعہ تھا. پھر جنرل ضیاء الحق کا پلین کریش دوسرا واقعہ تھا, جو میرے خیال میں رجیم چینج کی ایک کڑی تھا. اس کے بعد 2014 کا دھرنا, جس کے اوپر PMLN والے کہتے تھے کہ اس کے پیچھے ادر فورسز انوالو ہیں, اور دیٹ لیڈ ٹو فال آف نواز شریف. وہ تیسرا واقعہ تھا رجیم چینج کا, اور یہ چوتھا واقعہ جس کے اوپر پرائم منسٹر عمران خان نے ایلیگیشن لگایا. تو یہ 4 واقعات ہیں. سپریم کورٹ کمیشن بنائے اور قوم کو بتائے چاروں کیسے ہوئے تھے.